अस्सलाम वालेकुम। मैं होम्योपैथिक डॉक्टर इरम भट्ट, वाइस चेयरपर्सन COH पाकिस्तान। आज का जो हमारा टॉपिक है वो हमारी होम्योपैथिक मेडिसन काली ब्रोमैटम है। आज मैं आपको इस दवा के क्लिनिकल यूजेस बताऊंगी कि इस दवा को हम कहाँ कहाँ इस्तेमाल करते हैं। क्लिनिकली वैसे मैं आपको एक बात बता दूं चलने से पहले, क्लिनिकली इस दवा का इस्तेमाल जो है एक्ने के लिए किया जाता है। यानी ये वो मेन पॉइंट है जिसके लिए हम इस दवा को इस्तेमाल करते हैं। नौजवानों में एक्नी पाई जा रही है, लड़कों में पाई जा रही है, लड़कियों में पाई जा रही है, ख़वातीन में पाई जा रही है, सिंपल एक्नी पाई जा रही है, सख्त नुकीले जो कील निकलते हैं चेहरे के ऊपर वो एक्नी पाई जा रही है। फिर पस वाले दाने चेहरे के ऊपर बन रहे हैं और ये एक्नी चेहरे के ऊपर, पेशानी के ऊपर, चीक्स के ऊपर बेतहाशा पाई जा रही है। इसके अलावा ये एक्नी जो है जब ठीक होती है, यानी जो पिंपल्स जो हैं जब वो ठीक होते हैं तो उसके बाद चेहरे के ऊपर एक निशान रह जाता है। वो एक्नी जो चेहरे के ऊपर निशान छोड़ जाए उसमें हम इस दवा का इस्तेमाल करते हैं। और ख़वातीन में ख़ास तौर पर पीरियड से पहले जो है ये एक्नी का प्रॉब्लम जो है बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो ये एक नुक्ता है या एक पॉइंट है एक्नी जिसके लिए क्लिनिकली इस दवा को इस्तेमाल किया जाता है। एनी हो, ये तो इस दवा का क्लिनिकल यूज़ था जो बहुत ज़्यादा किया जाता है और जिस वजह से इसको बेसिकली शोहरत हासिल है कि नौजवान लड़के और लड़कियों में अगर एक्नी प्रॉब्लम पाई जा रही है, अगर पस वाले दाने बन रहे हैं और बहुत ज़्यादा बन रहे हैं, चेहरे के ऊपर, पूरे चेहरे के ऊपर बन रहे हैं, इवन चेस्ट के ऊपर अगर एक्नी बन रही है तो उस सूरत में भी हम काली ब्रोमैटम को इस्तेमाल करते हैं। बाकी वैसे जो इस दवा का दूसरा जो ख़ास असर है वो हमारे नर्वस सिस्टम के हवाले से है। इस दवा में बेतहाशा असाबी कमज़ोरी पाई जाती है। इतनी ज़्यादा असाबी कमज़ोरी पाई जाती है कि मरीज़ जो है उसके जितने भी आप कह लीजिए कि वो फंक्शन जो उसके असाब के साथ रिलेटेड हैं सारे के सारे इम्पेयर्ड होकर रह जाते हैं। मरीज़ की याददाश्त कमज़ोर हो जाती है, बात करते करते लफ्ज़ भूल जाता है, यानी उसे याद नहीं रहता कि उसने अगला लफ्ज़ क्या बोलना है। और मरीज़ की क़ुव्वत गोआई जो है यानी बोलने की जो क़ुव्वत है असाबी कमज़ोरी की वजह से ख़त्म होकर रह जाती है। इस असाबी कमज़ोरी के साथ एक और ख़ास चीज़ जो पाई जाती है जो इस दवा की तरफ इंडिकेट करती है और हमें रहनुमाई फ़राहम करती है वो ये कि मरीज़ हर वक्त अपने हाथों को हिलाता है। आपने अगर जिंकम मेटालिकम को पढ़ा है तो आपने देखा होगा कि उसमें पेशेंट के पैरों में बेचैनी पाई जाती है, हर वक्त अपने पैर हिलाता है। तो जो काली ब्रोमैटम का पेशेंट है वो हर वक्त अपने हाथों को हिलाता है, उसको बेचैनी लगी रहती है उसके हाथों में और वो अपने हाथों को हिलाने के बगैर रह नहीं सकता। और ये इसका एक ऐसा की नोट सिम्टम है जो दवा की तरफ इशारा करता है कि आपकी दवा जो है वो काली ब्रोमैटम है। क्योंकि इस दवा का ख़ास असर हमारे नर्वस सिस्टम के ऊपर है और साथ में हमारे जनरेटिव ऑर्गन्स के ऊपर है, यानी हमारे सेक्सुअल ऑर्गन के ऊपर है। तो लिहाजा दिमाग के हवाले से, असाब के हवाले से और सेक्सुअल जो प्रॉब्लम्स आती हैं काली ब्रोमैटम जो है उनको कवर करती है। अब मैं आपको इसके थोड़े माइंड सिम्टम और बताती हूँ। एक तो मैंने आपको बताया कि इसमें हाफ़ज़ा मरीज़ का बहुत कमज़ोर होता है, उसे बातें याद नहीं रहती हैं, बात करते करते उसको लफ्ज़ बताने पड़ते हैं कि उसने अब क्या लफ्ज़ बोलना है, यानी उसके जो अल्फाज हैं वो भी गुम होकर रह जाते हैं। फिर इस दवा में डिप्रेशन पाया जाता है, ख़ुदकुशी करने का डिप्रेशन पाया जाता है, रिलीजियस या रिलीजन डिप्रेशन इस दवा के अंदर पाया जाता है, माली खोलिया पाया जाता है, हंसने और रोने के मरीज़ को दौरे पड़ते हैं, डिलीरियम पाया जाता है इस दवा के अंदर, डेलूजन्स पाए जाते हैं, हेलुसिनेशंस पाए जाते हैं। फिर इस दवा में जो ख़ास बात है वो ये कि बेख़ाबी का बहुत पुराना मर्ज या मुज़मिन बेख़ाबी जो है इस दवा के अंदर पाई जाती है। और ख़ास तौर पर ऐसे अफराद जिनकी उम्र ज़्यादा हो चुकी है उनमें अगर क्रॉनिक इंसोम्निया पाया जाता है तो हम काली ब्रोमैटम को इस्तेमाल करते हैं। डिल्यूजन, हेलुसिनेशन, डिलीरियम, इसके ऊपर ऑलरेडी मेरा लेक्चर मौजूद है, इसलिए मैं इस हवाले से वजाहत नहीं आपको दे रही हूँ। आप अगर इसकी तफसील जानना चाहें और इसके हवाले से मेडिसिन मज़ीद जानना चाहें तो आप मेरा लेक्चर भी सुन सकते हैं।
پھر اس دوا میں مرگی پائی جاتی ہے. چونکہ سارے تعلق جو ہیں دماغ کے ساتھ اس کے جا کے ملتے ہیں، لہذا اس دوا کا چونکہ اثر ہمارے دماغ کے اوپر، ہماری نروز کے اوپر ہے، لہذا اس حوالے سے جتنے بھی امراض ہیں وہ ہمارے سامنے آئیں گے. اس دوا کے اندر جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ ایپیلیپسی پائی جاتی ہے، اور یہ ایپیلیپسی جو ہے خاص طور پر اگر وہ مرد اور عورت جنہوں نے بہت زیادہ اپنے آپ کو ایبیوز کیا ہے، یعنی مشتنی کثرت کے ساتھ کی ہے، یا جو بہت زیادہ جمع کرتے رہے ہیں، ان کے اندر جو ہے ایپیلیپسی کا پایا جاتا ہے. پھر خواتین میں پیریڈز کے دوران یا پیریڈ جب قریب آتے ہیں، یعنی کہ ان کے دن قریب آتے ہیں، تو مرگی کے دورے پائے جاتے ہیں. ڈر جانے کی وجہ سے مرگی کے دورے، غصے کی وجہ سے مرگی کے دورے، اور بچے کی پیدائش کے بعد بھی مرگی کے دورے جو ہیں وہ پڑتے ہیں. اور اس دوا میں جو ہے یہ مرگی کے دوروں کے حوالے سے میں آپ کو بتا رہی ہوں، چاند کے بڑھنے اور گھٹنے کے حوالے سے بھی جو ہے ایک اثر پایا جاتا ہے پیشنٹ کے اوپر، کہ پیشنٹ جو ہے جب مون کے ڈفرینٹ فیزز آتے ہیں تو اس حوالے سے اس کی ذہنی کیفیات جو ہیں وہ تھوڑی خراب ہونا شروع ہو جاتی ہیں. پھر مرگی کے حوالے سے اس میں جو ایک اور خاص بات پائی جاتی ہے کہ مرگی کے دورے کے بعد لازمی طور پر اس کو سر درد کا دورہ پڑتا ہے. فیمیلز کے حوالے سے بھی اس دوا میں چند ایک باتیں پائی جاتی ہیں کہ اس میں مینوریجیا پایا جاتا ہے، میٹروریجیا پایا جاتا ہے، فیبرائڈز پائے جاتے ہیں، بلیڈنگ پائی جاتی ہے یوٹرس میں، اووریز میں ٹیومرز پائے جاتے ہیں، اور ساتھ میں پھر سسٹ بھی پائی جاتی ہیں اووری میں. یعنی فیمیلز کے حوالے سے بھی اگر آپ کو کالی کے سمٹم ملیں، کالی برومیٹم کے سمٹم ملیں، تو آپ فیمیلز میں بھی اس دوا کو استعمال کروا سکتے ہیں. ایکنی کے حوالے سے میں نے آپ کو بتا دیا کہ جس مقصد کے لیے اس دوا کو استعمال کیا جاتا ہے. اس کے علاوہ دو اور باتیں بھی ہیں جس میں جلد کے حوالے سے یہ دوا شہرت رکھتی ہے. ایک اس میں سورائسس پایا جاتا ہے، اور دوسرے اس میں ایکزیما پایا جاتا ہے. تو اگر میں آپ کو اس دوا کا بالکل کلینکلی نچوڑ بتاؤں تو جس طرح میں نے شروع میں کہا کہ اس دوا کو ایکنی پرابلم کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. ویسے تو اعصاب کے ریلیٹڈ اب کوئی بھی مرض دیکھ لیجیے آپ کے سامنے اگر آتا ہے، جیسے اگر آپ کی باڈی میں سن ہونا پایا جاتا ہے، نمنس کی کیفیات آتی ہیں، آپ کو فالجی کیفیات محسوس ہوتی ہیں، یا آپ کو فالج ہی پایا جا رہا ہے پیشنٹ میں آپ کے، تو وہاں پر بھی آپ کالی برومیٹم کو استعمال کر سکتے ہیں. یاد رکھیے جتنی بھی ہماری کالی سے ریلیٹڈ میڈیسنز ہیں نا، ان میں کمزوری لازمی طور پر پائی جائے گی. آپ اپنی کالی فاس کو دیکھ لیجیے کہ کالی فاس جو ہے اس میں اعصابی کمزوری کتنی زیادہ پائی جاتی ہے. آپ کالی برومیٹم کو دیکھ لیجیے، اس میں بے تحاشا اعصابی کمزوری پائی جا رہی ہے. جتنی بھی کالی میڈیسنز ہیں ان میں آپ کو ایک چیز لازمی ملے گی کہ ان کے اندر لازمی طور پر کمزوری پائی جائے گی. اور چونکہ اس دوا میں کا خاص اثر جو ہے ہمارے جنریٹیو آرگن کے اوپر ہے، یعنی فیمیل کے سیکشول آرگن کے اوپر ہے، میل کے سیکشول آرگن کے اوپر ہے، تو مردوں میں بھی بے تحاشا شہوت کا غلبہ پایا جاتا ہے، اور بینے ہی ویسے ہی عورتوں میں بھی نمفومینیا کی کنڈیشن پائی جاتی ہے. نمفومینیا کے حوالے سے میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ ایک ایسی بڑی ہوئی جنسی خواہش جس کو قابو نہ کیا جا سکے، اور بالکل اسی طرح مردوں میں شہوت کا غلبہ جو ہے بہت زیادہ پایا جاتا ہے جس کو قابو نہیں کیا جا سکتا. تو ایسی صورت میں بھی ہم اس دوا کو استعمال کرتے ہیں. یہ دوا جو ہے ٹریچوریشن میں بھی استعمال ہوتی ہے، اور اس دوا کو آپ پوٹینسی میں بھی استعمال کر سکتے ہیں. تو آخر میں پھر سے ایک دفعہ میں بتا دوں کہ خاص طور پر ہمارے دماغ کے اوپر اس دوا کا اثر ہے، ہمارے نروس سسٹم کے اوپر اس دوا کا اثر ہے، اور جلد کے حوالے سے اس دوا کو بہت زیادہ شہرت حاصل ہے. اور جلد میں کس مرض میں اس دوا کو شہرت حاصل ہے؟ وہ ایکنی کے حوالے سے اس دوا کو شہرت حاصل ہے. کہ تو ہمارے پاس، میں کلینکلی اب یہاں آپ کو بتا دوں کہ میرے پاس جب بچیاں جو ہیں ایکنی پرابلم کے ساتھ آتی ہیں، تو جہاں میں انہیں بہت ساری دوسری ادویات بھی استعمال کرواتی ہوں، جیسے ہم ہیپر سلف کو سر فہرست رکھتے ہیں، پس والے اگر دانے بن رہے ہیں، تو وہاں میں کالی برومیٹم کو بھی لازمی طور پر استعمال کرواتی ہوں. شکریہ.